जालिम, इधर तो इस्तिस्ना लोगे, उस अदालत में कैसे इस्तिस्ना लोगे? अल्लाह की अदालत। शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जो इस्तिस्ना नहीं ली, वो क्यों नहीं ली? मैं हैरान हूँ, कोई घबराता भी नहीं है, शर्माता भी नहीं है, हया भी नहीं है। मैं इस्तिस्ना इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि उससे इमरान खान को फायदा मिलेगा। प्रेसिडेंट जरदारी साहब, अल्लाह की शान देखो, मिस्टर 10%, उन्हें इस्तिस्ना दिया। किस बात पे इस्तिस्ना दिया? वो चोरी करे, डाका मारे, कत्ल करे, कुछ भी करे, उसे कोई हाथ नहीं लगा सकता है। उसे इस्तिस्ना मिल गया, उसे इस्तिस्ना मिल गया। मगर उस अदालत में, अल्लाह की अदालत में उसे इस्तिस्ना नहीं मिल सकता है, न वो जान छुड़ा सकते हैं। ये लिख के ले ले इंशाअल्लाह। तरमीम पे तरमीम, तरमीम पे तरमीम, तरमीम पे तरमीम, ये इनके गले में फिट होगा। और इंशाअल्लाह जो 28वीं तरमीम आएंगे, इनकी चीखें निकलेंगी। अभी कह रहे थे हम जबान दे रहे हैं कि 18वीं तरमीम को कोई हाथ नहीं लगा सकता है। इसी वजह से तो प्रेसिडेंट साहब ने इस्तिस्ना ली कि मैं अगर मुखालिफत करूंगा तो सबसे पहले मेरे गिरबान को हाथ डालेंगे। और पहले लोग डरते थे, परेशान होते थे, महंगाई आ गई, मुल्क में महंगाई आ गई। अब लोग डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, तरमीम पे तरमीम आ रहा है। आप तरमीम में एक भी अवाम का फायदे की चीज बताए, एक भी चीज बताए, अवाम को क्या फायदा मिलने वाला है? इकोनॉमी बूस्ट होगी इससे। हंसो जितनी हंसना है, जितना हंसना है। ये अपना कबर आप लोगों ने खोदा हुआ है। अच्छा ये बताएं कि पाकिस्तान के साथ जो जुल्म कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? किस लिए कर रहे हो? किसके कहने पे कर रहे हो? इसके पीछे क्या साजिश हो रही है? ये अगर आप इजराइल से या इंडिया से लोग लाते, इस तरह नहीं करते जैसे आप आईन के साथ इस तरह कर रहे हैं। जानता जनाब स्पीकर, आज इस्लामाबाद कचहरी में जो खुदकश धमाका हुआ, उसका हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। सबसे पहले जनाब स्पीकर, आईन का तो जनाजा निकाल चुके हैं, मगर मैं इन्हें यह कहना चाहता हूं कि ये मुझसे लिख के ले, ये आपके गले में फिट होगा और इंशाल्लाह ये आप लोगों ने अपने लिए खबर खो दी हुई है। इंशाल्लाह ये नोट करें। और प्राइम मिनिस्टर ने फॉर्म 47, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जो इस्तिस्ना नहीं ली, वो क्यों नहीं ली? मैं हैरान हूं कि कोई घबराता भी नहीं है, शर्माता भी नहीं है, हया भी नहीं है। मैं इस्तिस्ना इसलिए नहीं ले रहा हूं क्योंकि उससे इमरान खान को फायदा मिलेगा। जालिम, इधर तो इस्तिस्ना लोगे, उस अदालत में कैसे इस्तिस्ना लोगे? अल्लाह की अदालत। प्रेसिडेंट जरदारी साहब, अल्लाह की शान देखो, मिस्टर 10%, उन्हें इस्तिस्ना दिया। किस बात पे इस्तिस्ना दिया? वो चोरी करे, डाका मारे, कत्ल करे, कुछ भी करे, उसे कोई हाथ नहीं लगा सकता है। उसे इस्तिस्ना मिल गया, उसे इस्तिस्ना मिल गया। मगर उस अदालत में, अल्लाह की अदालत में उसे इस्तिस्ना नहीं मिल सकता है, न वो जान छुड़ा सकते हैं। ये लिख के ले ले इंशाअल्लाह। तरमीम पे तरमीम, तरमीम पे तरमीम, तरमीम पे तरमीम, ये इनके गले में फिट होगा। और इंशाअल्लाह जो 28वीं तरमीम आएंगे, इनकी चीखें निकलेंगी।
ابھی کہہ رہے تھے ہم زبان دے رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے. اسی وجہ سے تو پریزیڈنٹ صاحب نے استثناء لی کہ میں اگر مخالفت کروں گا تو سب سے پہلے میرے گریبان کو ہاتھ ڈالیں گے. اور پہلے لوگ ڈرتے تھے, پریشان ہوتے تھے, مہنگائی آ گئی, ملک میں مہنگائی آ گئی, اب لوگ ڈر رہے ہیں, گھبرا رہے ہیں, ترمیم پہ ترمیم آ رہا ہے. آپ ترمیم میں ایک بھی عوام کا فائدے کی چیز بتائے, ایک بھی چیز بتائے, عوام کو کیا فائدہ ملنے والا ہے؟ اکانومی بوسٹ ہوگی اس سے؟ ہنسو جتنی ہنسنا ہے, جتنا ہنسنا ہے. یہ اپنا قبر آپ لوگوں نے کھودا ہوا ہے. اچھا یہ بتائے کہ پاکستان کے ساتھ جو ظلم کر رہے ہو, کیوں کر رہے ہو, کس لیے کر رہے ہو, کس کے کہنے پہ کر رہے ہو, اس کے پیچھے کیا سازش ہو رہی ہے؟ یہ اگر آپ اسرائیل سے یا انڈیا سے لوگ لاتے اس طرح نہیں کرتے جیسے آپ آئین کے ساتھ اس طرح کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں جو آنے والے ججز ہوں گے وہ کوئی باہر ملک سے آئیں گے, سازش کے تحت آئیں گے, انڈیا سے آئیں گے, اسرائیل سے آئیں گے, کہاں سے آئیں گے جو ان کے لیے ترمیم کیا جا رہا ہے؟ وہ کہاں سے آ رہے ہیں آنے والے ججز اور وکلا؟ وہ کون ہے؟ وہ پاکستانی نہیں ہے. وہ کہاں سے آئے, وہ کہاں سے آئیں گے؟ اچھا جنہوں نے اگر انکار کی کہ مجھے ٹرانسفر نہ کریں, میری کوئی مجبوری ہوگی یا میں نہیں جا سکتا ہوں, بھائی آپ ریٹائرمنٹ لیں اور نکلیں یہاں سے. واہ شیم, واہ واہ. مگر یہ میں ابھی بتا دوں کہ انشاءاللہ یہ ترمیم تو یہ پاس کر لیں گے, مگر یہ پاکستانی عوام ان کو جینے نہیں دیں گے اور کبھی نہیں چھوڑیں گے. میں سر میں تھوڑی دیر مجھے دے دے ٹائم. نہیں بس شکریہ. ابھی سر پلیز 2 منٹ, 2 منٹ صاحب تو بات سٹارٹ. آپ کا ٹائم اپ ہو گیا, 6 منٹ ہو گئے, پلیز وائنڈ اپ کریں. وائنڈ اپ میں موقع دے رہا ہوں وائنڈ اپ کرنے کے لیے, پلیز. اسلامی جمہوریہ پاکستان, اسلامی جمہوریہ پاکستان, اسلام میں کہا لکھا ہوا ہے کہ استثناء دیا جائے, کسی بندے کے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کرنے چاہیے. کہاں لکھا ہوا ہے؟ نام ہم اسلام کے نام پہ اس ملک کو بنایا ہوا ہے, کام ہم یہودیوں کا کر رہے ہیں. سر شکریہ شکریہ شکریہ. 7 منٹ ہو گئے. نہیں آپ کو موقع دیا وائنڈ اپ کرنے کا نا, بازائی صاحب آپ کو موقع دیا, پلیز 1 منٹ تشریف رکھیں. جی آخری بات کریں پلیز. ہم ممبران آئے ہوئے یہاں پہ بیٹھے ہوئے, دن بدن ان کا دیکھ رہے ترمیم. انہوں نے ایک بھی پیکج کا اعلان نہیں کیا کہ بلوچستان کے عوام کے لیے یہ پیکج اعلان ہے. بلوچستان میں پانی نہیں ہے, بلوچستان میں ایجوکیشن نہیں ہے, بلوچستان میں ہیلتھ نہیں ہے, بلوچستان میں غربت دن بدن بڑھ رہا ہے. بلوچستان کے حالات کیوں خراب ہو رہے ہیں؟ کیونکہ آپ بلوچستان کے جو منتخب نمائندے ہیں, جو حقیقی نمائندے, ان کو نہیں چھوڑتے, ان کو نہیں سنتے.